अस्सलाम वालेकुम। आप मुलाज़ा फरमा रहे हैं सदाए में रूमीन चैनल और मैं हूं तालिब नकवी एडवोकेट, आपका होस्ट। नाज़रीन, आज हम बात सिर्फ पेंशनर्स की करेंगे और बैनुल-अक़वामी तौर पर पेंशनर्स के बारे में क्या सोचा जा रहा है और पेंशन के बारे में क्या सोचा जा रहा है, इंतहाई इख्तिसार से हम आपको बताएंगे। और उसके बाद हमारे हमसाया मुल्क की अदालत ने बहुत अर्सा पहले क्या फ़ैसला दिया था और उसके रद्द-ए-अमल के नतीजे में उस वक्त से लेके आज तक वहाँ क्या हो रहा है, ये भी हमारे मौजू में है। और फिर आखिरी हिस्से में हम इंतहाई इख्तिसार के साथ जो पाकिस्तान की जो पेंशनर्स हैं, वो ख़ास तौर पर ईओबीआई, नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान और पीटीसीएल के, उनके साथ क्या कहा गया और क्या किया जा रहा है। आइए वीडियो का आगाज़ करें। नाज़रीन, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हमने बहुत अर्सा पहले आपको ये बताया था कि बैनुल-अक़वामी तौर पर ख्वाह वो तरक्की पजीर ममालिक हों या तरक्की याफ्ता ममालिक, पेंशन एक वबाल जान बना हुआ है। उसकी सीधी सी वजह माहिर मईशत जो हैं वो ये बताते हैं कि ये एक ऐसा ख़र्चा है कि जिसकी आउटपुट कोई नहीं, इसके एक्सपेंडिचर के नतीजे में हमें कोई कुछ रिसीव नहीं होता और ये नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर है जो एक जारी व सारी रहता है। और इसका सिस्टम मुख्तलिफ सिस्टम हर कंट्री में, यूरोपियन कंट्रीज़ में मुख्तलिफ हैं और दीगर ममालिक में मुख्तलिफ हैं। तो इससे जो है वो मुल्क की इकानमी पे बहुत बोझ पड़ता है और इसके ज़ाहिर है कि ये इंटरनेशनल लेवल पे जो चीज़ चल रही है उसमें वो इस्लाहात का सोच रहे हैं कि किसी का हक रोके बगैर किस तरह इस मसले से निपटा जा सकता है। और हमने गुज़श्ता चंद माह पहले अपनी तो जो दी थी, एक तजवीज़ दी थी कि या तो आपका इकोनॉमिकली कंट्री इतना स्ट्रॉन्ग हो जाए कि आपको ऐसी मुआशी तहफ़्फ़ुज़ मिल जाए कि जो बेवा हो जाए उसे भी ज़रूरत ना पड़े कि वो अपने शौहर की पेंशन पे गुजारा करे, अदरवाइज़ ये नागुज़ीर है। और नाज़रीन, हर मुल्क में फिर ये काम हो रहा है और पाकिस्तान में भी ये काम हो रहा है। काम हमारे ज़राए बताते हैं कि इसे क्लोज रखा जा रहा है या डेफर किया गया है, लेकिन बहरहाल इनकी भी प्लानिंग है मुख्तलिफ़ किस्म की कि क्या किया जाए इसमें कि हम इससे कम बोझ के साथ ये पेंशन जारी रख सकें। हैविंग सेड दिस, नाज़रीन, आपको ये बताएं कि हमारे हमसाया मुल्क भारत में बाकायदा तौर पर दिसंबर 17 को पेंशन डे मनाया जाता है और ये पेंशन डे या यौम पेंशन तमसील इस जमाल की यूं है कि जैसा कि आप जानते हैं हमारी अदालतों में भी केसेस पड़े हुए हैं पेंशनर्स के हवाले से। इसी तरह 1982 में नकारा का एक वो केस था, उसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने एक फैसला दिया। ये मैं आपको 1982 की बात बता रहा हूँ और वो उसके नतीजे में चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि ये पेंशन, ये करार दिया कि पेंशन बख्शिश नहीं है, पेंशन अनायत नहीं है और पेंशन को एम्प्लॉयर की मर्जी पर नहीं छोड़ा जा सकता, बल्कि ये एक डिपार्टमेंट में अच्छे दिनों में अपनी तवानाइयाँ सर्व करने की एक एक्नॉलेजमेंट है और उस लैंडमार्क जजमेंट की बुनियाद पर भारत में यौम पेंशन जो है वो मनाया जा रहा है। हालांकि रूल्स वगैरह उनके भी कुछ सख्त नहीं है, उनके पेंशनर्स के मसाइल भी हैं एक बड़ा मुल्क होने की हैसियत से, लेकिन अदालत में केस हमारे भी हैं। एक तरफ अदालत का ये फैसला है और दूसरी तरफ मैं जो लिटिगेशन हो रही है नेशनल बैंक और पीटीसीएल की, जिसमें
کمزور اور طاقتور کا فرق واضح ہو رہا ہے. میں فیصلہ آپ پہ چھوڑتا ہوں، لیکن میں چونکہ یہ ایسا کیا گیا، سروسز اکنالج کی گئی کہ جب وہ کچھ کرنے کے قابل نہیں رہتے تو انہیں معاشرے میں ویسے ہی نہیں چھوڑا جا سکتا، لیکن ان کا وہ کمپنسیشن کرنا ضروری ہے. یہ نظریہ، یہ چیف جسٹس چندر نام تھا ان کا پورا، شاید چندر چرن شاید نام تھا ان کا، انہوں نے یہ نظریہ دیا. تو ناظرین، ہمارے ہاں کیا ہو رہا ہے، بس صرف تینوں محکموں کی آپ کو میں بتاؤں گا کہ کیا زیادتی ہو رہی ہے. یعنی کہ ایک قدر مشترک ہے نیشنل بینک، پی ٹی سی ایل اور ان کی. سب سے پہلے ہم پی ٹی سی ایل کی بات کر لیتے ہیں. اور پی ٹی سی ایل کے جو شعبہ ہے والنٹریلی سیپریشن سکیم پینشنرز کا، ہم اس کی بات کرتے ہیں. ناظرین، ایک پروگرام دیا گیا جس میں یہ کہا گیا کہ اگر آپ پسند کریں تو آپ جا سکتے ہیں، یہ آپ کی کیٹیگری ہے. اگر آپ یہ چھوڑ دیں تو آپ کو جو بہت عرصے بعد جو مراحت ملیں گی وہ ہم آپ کو اب دے دیتے ہیں. لیکن انہوں نے اس زمانے کے حساب سے وہ کیلکولیشن کی اور وہ مراحت دے دی گئی. لیکن اگر آپ نہیں چھوڑنا چاہتے، آپ سابقہ اس پہ کام کرتے رہیں گے، لیکن آپ کے جو ہے نا ٹرمز اینڈ کنڈیشنز وہی رہیں گی جو سابقہ تھی، اور اس کے مطابق انہیں پینشن ملنی شروع ہو گئی. لیکن پھر وعدہ خلافی ہوئی اور اس میں سرکاری منافع جو ہے وہ نہیں دیا جا رہا. یہ ہو گیا پی ٹی سی ایل کا معاملہ. اور نیشنل بینک کے معاملے میں اصولی طور پر جو ایک انہوں نے پینشن رولز کم کر کے ڈیکریز کر دی، اس پہ مینجمنٹ نے ایگری کیا کہ ہم دوبارہ اسے بحال کر رہے ہیں. اس بارے میں ہم ویڈیوز بہت سی کر چکے ہیں. ظفر صادق صاحب نے چونکہ آنا ہے، وہ مزید اس پہ روشنی ڈالیں گے ہمارے اگلے پروگرام میں. لیکن وہ وعدہ وعید نہیں ہوا. اور اگر ہم ای او بی آئی کی بات کریں، ناظرین، ای او بی آئی کا جو ہے یہ میرے دل کے اس لیے زیادہ قریب ہے کہ آپ یقین کیجئے کہ 8,500 اتنی کم پینشن ہے، اور اس پہ ظلم یہ ہے کہ وہ بھی باقاعدگی کے ساتھ نہیں ملتی. اور میں اپنے ناظرین سے یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ کو پینشن ٹرانسفر ہو گئی ہے اور اگر بینک نے نہیں کی تو آپ کا فرض بنتا ہے، قانون اس کی حفاظت کرتا ہے جو چوکس پہرے داروں کی طرح پہرا دیتے ہیں. آپ کے ملک میں قوانین آپ کے لیے بنے ہوئے ہیں. آپ کے پاس یہ ہے کہ آپ بینکنگ محتسب کے پاس جا سکتے ہو، کیونکہ اگر انہوں نے پیسہ ٹرانسفر کر دیا ہے تو یہ امانت میں خیانت کے مترادف ہے. تو میں بات کر رہا تھا وعدہ خلافی کی. ایک ذمہ دار وزیر نے، اگر تو یہ ہوتا کہ ہم ویسے برسبیل تذکرہ انہوں نے بات کر دی گئی ہوتی، کسی وفد سے باتیں کرتے ہوئے بات کی ہوتی، وہ علیحدہ بات تھی. زلفی بخاری صاحب نے باقاعدہ طور پر تقریباً 1 برس پیشتر یہ کہا کہ ہم پینشن جو ہے وہ 10,000 کر رہے ہیں. وہ 10,000 بہت ہی کم تھے، لیکن 1 سال گزر گیا، اس 10,000 پر بھی عمل نہیں ہوا. اور اب اصولی طور پر یہ بنتا ہے کہ جو وفاقی حکومت جو ویج ریٹ مقرر کرتی ہے، کم از کم اس ہوش ربا مہنگائی میں اتنی اماؤنٹ تو ہونی چاہیے. اور آخر میں تمام ان تینوں محکموں کے سربراہوں سے کہوں گا کہ خدا کے لیے خوف خدا کر. آپ کا بہت بہت شکریہ. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور اپنے کومنٹ سے نوازیں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.